दिन सनक कर गांव में काली घटाएं, गीली सड़कें, हल्की हल्की बारिश की बूंदें और हर तरफ हरियाली छाई हुई थी। तेज हवा का झोंका आया और अचानक बारिश भी तेज हो गई और हर किसी के चेहरे पर खुशी की लहर आ गई। बच्चे, बड़े और जानवर हर कोई बारिश के मजे लेने लग गया। कहीं गरम गरम पकौड़ों की खुशबू आ रही है तो कहीं जलेबियों की। ऐसे खूबसूरत मौसम में लल्ला अपने दोस्तों के साथ खेलने के बजाय अपने छोटे से कमरे में अकेला बैठा था। वो कुछ सोच रहा था और अफसुर्दा भी नजर आ रहा था। उसको ये ख्याल आ रहा था कि मेरी गलती भी ना थी, लेकिन कसूरवार तो मैं ही ठहराया जाऊंगा। लल्ला को किसी का डर हो या ना हो, लेकिन अपने अब्बा के गुस्से का डर लग रहा था। लल्ला कमरे में अपनी खिड़की की तरफ आकर खड़ा हो गया और बाहर बच्चों को खेलते हुए देखने लगा कि इतने में उसकी अम्मी की आवाज आई, लल्ला, लल्ला बेटे, कहाँ हैं आप? लल्ला अपनी अम्मी की आवाज सुनकर फौरन उनके पास गया। उसकी अम्मी ने उससे पूछा, क्या हुआ है मेरे बेटे को? ऐसे क्यों खड़े हुए हो? तबीयत तो ठीक है ना? बाहर जाकर खेलो ना, इतना अच्छा मौसम हो रहा है। नहीं अम्मी जी, मेरा दिल नहीं कर रहा, लल्ला ने उदासी की हालत में जवाब दिया। जब उसकी अम्मी ने उससे दोबारा पूछा, आखिर बात क्या है बेटा, बताएं तो सही। लल्ला रोते हुए कहने लगा, आज स्कूल से वापसी पर मेरे दोस्तों से लड़ाई हो गई थी। बबलू ने मेरी हिसाब की किताब फाड़ दी और जो अब्बा ने कुछ दिन पहले दिलवाई थी ना, वो वाली बुक। हाँ हाय, तुमने लड़ाई ही क्यों की? नुकसान तुम्हारा ही हो गया। क्या तुम जानते नहीं हो कितनी मेहनत से तुम्हारे अब्बा मिठाइयाँ बना बना कर बेचते हैं? ये महंगाई, स्कूल के खर्चे सब कैसे चलाते हैं? तुम्हें इसका जरा भी अंदाजा है? कुछ ख्याल कर लिया करो तुम। जी अम्मी, मैं जानता हूँ, मैं ख्याल करता हूँ, लेकिन गलती मेरी नहीं थी। वो बबलू ने अचानक हाथ से ले ली। मुझे बहुत दुख हुआ है इस बात का। लल्ला फिर से रोने लग गया। उसकी अम्मी उसे चुप करवाने लगी। अच्छा बेटा, चले खामोश हो जाए, मैं कुछ सोचती हूँ। मैं बता दूंगी तुम्हारे अब्बा को, मना लूंगी। सोचती हूँ कैसे मनाऊं, कैसे तुम्हें किताब दिलवाऊं। एक तो स्कूल की किताबें इतनी महंगी हो गई हैं और आए दिन महंगाई बढ़ती ही जा रही है। ना जाने ये मुल्क कैसे चलेगा। गरीब लोग अपने बच्चों को पढ़ाएं या अपना पेट पालें। तुम कुछ पढ़ लिख कर बड़े अफसर बन जाओ, हम ताकि दूसरों की मदद कर सकें। है ना मेरा बेटा, प्यारा बेटा? चलो अब चुप हो जाओ। जी अम्मी, मैं सारी बातें समझ रहा हूँ, एक दिन आपके सारे ख्वाब पूरा करूँगा। उसकी अम्मी ने उसको मुस्कुरा कर कहा, चलो मुंह धो लो और बाहर खेलने जाओ। अभी वो मुंह धो के आ ही रहा था कि इतने में दरवाजे पर दस्तक हुई। भोलू, छोटू और बबलू दरवाजे के बाहर खड़े थे। रज्जो चाची ने उनको देखा तो फौरन बुलाया, आओ आओ बबलू, तुमने अच्छा काम नहीं किया है लड़ाई करके। तुमने लल्ला की नई किताब फाड़ डाली। रज्जो चाची ने बबलू को डांटा तो बबलू ने कहा, अरे नहीं आंटी, मैंने जानबूझ के नहीं किया, वो मुझे गुस्सा आ गया था। लल्ला खेल ही नहीं रहा था, बस मेरी बात नहीं सुनी उसने, मुझे भी गुस्सा आ गया और फिर मैंने गलती कर दी। मैं अपनी गलती पर शर्मिंदा हूँ। ढोलू ने बबलू से मुस्कुरा कर कहा, सुनो दोस्त, तुमने गलती की, उस पर माफ़ी भी मांग रहे हो, तुम्हें इस बात का एहसास हो गया है तो ये तो अच्छी बात है।
اور سنو، للہ معاف کرنے والا افضل ترین انسان ہوتا ہے، تم دونوں دوستی کر لو۔ رجو چاچی نے مسکرا کر ان کو دیکھا اور کہنے لگی، واہ بھائی بچوں، تم لوگ تو سمجھدار ہو گئے ہو۔ چلو للہ، آپ ببلو کو معاف کر دو اور اپنے اخلاق کا مظاہرہ کرو۔ للہ نے ببلو کو معاف کر دیا اور اس کو گلے سے لگا لیا۔ پھر چاروں دوست بارش کا مزہ لینے چلے گئے۔ رجو چاچی بھی ان کے ساتھ ہی نکل پڑی۔ کھیل کھیل میں للہ کو اپنے ابا کا غصے کا ڈر بھی لگا رہا اور وہ اپنے ابا کے پاس بھی نہ گیا آج۔ جب وہ کھیل رہے تھے تو ددو بھی کام سے راج محل جانے لگے۔ داروغہ نے ان کو دیکھا تو کہا، ارے ددو، کہاں جا رہے ہیں چھتری لے کر؟ ارے کہیں نہیں جا رہا، راجا جی کے محل میں ہی جا رہا ہوں، انہوں نے بلوایا ہے، میں نے اور کہاں جانا ہے؟ قسم پہاڑی والے بابا کی، آخر وجہ کیا ہے بلوانے کی؟ یہ تو جا کر ہی پتہ چلے گا نا یار داروغہ۔ پھر داروغہ نے شرارت سے ددو کو کہا، ددو جی، آپ چھتری لے کر جا رہے ہیں، حالانکہ بارش تو اب ہلکی ہو گئی ہے، رک گئی ہے، اب چھتری کی کیا ضرورت؟ ارے داروغہ، تم بھی نا ایسے الٹی سیدھی باتیں ہی کرتے ہو ہمیشہ۔ اگر واپسی پر تیز ہو گئی تو میں گھر کیسے آؤں گا؟ بالکل نہیں سوچتے تم، دماغ کہاں ہوتا ہے تمہارا؟ داروغہ کو بھی ہنسی آ گئی۔ اچھا بابا، میں چلتا ہوں، راجا انتظار کر رہے ہوں گے۔ ددو محل کی طرف روانہ ہو گئے۔ اسی ہنسی خوشی میں بھی للہ کے ذہن میں بابا کا ڈر لگا رہا۔ وہ سوچنے لگا، اب تو استانی جی بھی ڈانٹیں گی کہ میں نے کتاب خراب کر دی، کیا ہوگا؟ اس کے ذہن میں یہی پریشانی سوار رہی۔ شام ڈھل گئی، رات ہو گئی، سب بچے اپنے اپنے گھروں کو چل دیے۔ پھر رات ہونے کے بعد ببن بھی اپنی دکان بند کر کے گھر کو واپس لوٹ آیا۔ کھانا کھاتے وقت کہنے لگا، ارے للہ، آج تم کھانا کیوں نہیں کھا رہے؟ کمرے سے باہر آ جاؤ۔ رجو چچی نے ببن سے کہا، اس نے کھانا کھا لیا ہے، اب وہ آرام کر رہا ہے۔ ارے وہ میرے پاس تو ہر روز آ کر بیٹھ جایا کرتا تھا، آج نہیں آیا، کھانا بھی نہیں کھا رہا، میں اس لیے پوچھ رہا ہوں، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ رجو چاچی نے پریشانی کی حالت میں ببن کو ساری بات بیان کر دی۔ یہ کیا کر دیا للہ نے؟ اسے کسی چیز کی قدر نہیں، اتنی پریشانیوں میں کس بات کو دیکھوں؟ غلطی تو للہ ہی کی ہوگی، اب الزام وہ ببلو پر ڈال رہا ہے۔ کہاں ہے یہ؟ اس کی خبر لیتا ہوں۔ للہ کے کمرے کی طرف جا کر اونچا اس کو ڈانٹنے لگ گیا اور پھر اس کو مارنے بھی لگا۔ کیا کیا یہ للہ آپ نے؟ للہ روتے ہوئے کہنے لگا، میں نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا، وہ ببلو نے ہی پھاڑی تھی کتاب۔ ہاں، غلطی اس پر ڈالو، مجھے بیوقوف بناؤ، میں تو مفت کا نوکر لگا ہوا تم لوگوں کا۔ روتے روتے للہ کو نیند آ گئی۔ صبح کے وقت للہ کے کانوں میں آواز آئی، اٹھو بیٹا، آنکھیں کھولو، اسکول کا وقت ہو گیا ہے۔ للہ نے اپنے ابو کی آواز سنی اور آنکھیں کھول کر دیکھنے لگا کہ ابو مجھے اٹھا رہے ہیں۔ ان کے چہرے پہ اتنی خوبصورت مسکراہٹ ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اسکول نہیں جانا کیا؟ دیر ہو جائے گی؟ ایسے جیسے کچھ ہوا ہی نہیں۔ للہ پریشان ہو کر سوچنے لگا، یہ کیسی بات ہے؟ پھر اس کو خیال آیا، وہ تو میرا خواب تھا جس میں مجھے ابا ڈانٹ رہے تھے، یہ حقیقت ہے جہاں میرے ابو میرے سامنے کھڑے ہیں، مجھے پیار سے اٹھا رہے ہیں۔ للہ مسکرا کر اٹھ بیٹھا اور اپنے ابا کے ساتھ لگ گیا۔ ابو نے مسکرا کر للہ سے کہا، بیٹا، میں خوش ہوں کہ تم میرے بیٹے ہو، مجھے تم پہ فخر ہے، جو بھی کل ہوا میں سب جانتا ہوں، اور تم دوستوں نے اس سے سبق بھی سیکھا ہے، اور آئندہ ایسی حرکت نہیں کرو گے تو
मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कहूँगा। वादा करो आइंदा ऐसे लड़ाई नहीं करोगे और खेल या लड़ाई में अपनी किताबों का इस्तेमाल तो बिल्कुल नहीं करोगे। लल्ला ने अपने अब्बू से माफ़ी मांगी और आइंदा ऐसा ना करने का वादा भी कर लिया। बाबा, आप मुझे माफ़ कर दिए, मैं आइंदा ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूँगा। मुझसे गलती हो गई थी, मुझे किताब को हिफाजत से रखना चाहिए था। मैं लड़ाई भी नहीं करूँगा। आंखें बब्बन ने उसे मुस्कुरा कर देखा और उसे प्यार किया। मुझे अपने बेटे पर पूरा यकीन है। चलो आ जाओ, हम नाश्ता करें और फिर स्कूल जाएं। वापसी पे किताब भी तो लेनी है ना। चलो मुँह हाथ धो लो, अब नाश्ता करो। नाश्ता करके स्कूल जाओ। मैं स्कूल से तुम्हें लेकर मार्केट जाऊंगा और नई किताब दिलवा दूंगा, ठीक है? लेकिन अब्बा, अभी आपके पास पैसे तो नहीं हैं, आप मुझे कैसे दिलाएंगे? मैं कुछ और कर लूँगा, मैं अपनी दोस्त की किताब से पढ़ लूँगा, मैं उनसे मदद ले लूँगा। नहीं नहीं मेरे बेटे, कल मेरा बहुत अच्छा काम चला है और आज मेरे पास खूब सारे पैसे हैं। मैं अपने बेटे को नई किताब दिलवा दूँगा। वाह! लल्ला खुशी से झूम उठा और जल्दी जल्दी स्कूल के लिए तैयार होने लग गया और सोचने लगा कि मेरे अब्बू इस दुनिया में सबसे अच्छे अब्बू हैं और मेरे सबसे प्यारे दोस्त हैं। मेरा हमेशा इतना ख्याल करते हैं, मुझे भी इनका ख्याल करना चाहिए। और इतने प्यारे अब्बा के लिए वो खुशी से खुदा का शुक्र अदा करने लगा और अपने अब्बू के लिए बहुत सारी उसने दुआएं भी की। और फिर वो स्कूल रवाना हो गया। स्कूल से वापसी पर बब्बन ने लल्ला को नई किताब भी दिलवा दी। You can download the application on Google Play or App Store, and you can visit our website mathslegends.co.uk.